PDM 2 की हुकूमत हमेशा रात 12 बजे के बाद ही बनती। इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया रात 12 बजे। ऐलान नई PDM की हुकूमत का हुआ रात 12 बजे के बाद। गुज़श्ता रात अचानक से ऐलान हो गया कि जनाब पाकिस्तान के अंदर एक हिजान की कैफियत खत्म हो गई और एक नई हुकूमत की तश्कील का फैसला हो गया। वजीर आजम ये होगा, सदर ये होगा, 2 सूबे इनके पास होंगे, 2 सूबे इनके पास होंगे, स्पीकर इनका होगा और चेयरमैन सेनेट इनका होगा। अवाम का कुछ नहीं होगा। लेकिन आज मैं आपको इस इत्तेहाद के हवाले से, PDM 2 के हवाले से और आने वाले वक्त के हवाले से, ये प्लानिंग कहां कैसे हुई, इस प्लानिंग में पहले किसको फंसाया जाने लगा था, ऐसी खबर देने जा रहा हूं कि आप हैरान परेशान रह जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना अजीम और आप देख रहे हैं राना अजीम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। पता नहीं क्यों PDM 2 की हुकूमत हमेशा रात 12 बजे के बाद ही बनती। इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया रात 12 बजे। ऐलान नई PDM की हुकूमत का हुआ रात 12 बजे के बाद। आज से एक रोज पहले यानी गुज़श्ता रात अचानक से ऐलान हो गया कि जनाब पाकिस्तान के अंदर एक हिजान की कैफियत खत्म हो गई और एक नई हुकूमत की तश्कील का फैसला हो गया। वजीर आजम ये होगा, सदर ये होगा, 2 सूबे इनके पास होंगे, 2 सूबे इनके पास होंगे, स्पीकर इनका होगा और चेयरमैन सेनेट इनका होगा। अवाम का कुछ नहीं होगा। अवाम के लिए महंगे बिजली के बिल होंगे, अवाम के लिए महंगी गैस होगी, अवाम के लिए रोटी मिलना नायाब होगी, अवाम के लिए बेरोजगारी होगी, अवाम के लिए धक्के होंगे, अवाम के लिए सिर्फ और सिर्फ झूठ होगा, अवाम के लिए बेरोजगारी का ऐसा सैलाब होगा, महंगाई का ऐसा सैलाब होगा जिसमें अवाम बिल्कुल बह जाएंगे। यह होगा। लेकिन आज मैं आपको इस इत्तेहाद के हवाले से, PDM 2 के हवाले से और आने वाले वक्त के हवाले से, यह प्लानिंग कहां कैसे हुई, इस प्लानिंग में पहले किसको फंसाया जाने लगा था, ऐसी खबर देने जा रहा हूं कि आप हैरान परेशान रह जाएंगे। पहली खबर यह है कि कप्तान की हिकमत अमली एक दफा फिर कामयाब हो गई है, यानी कप्तान एक दफा फिर जीत गया है। कप्तान किस तरह जीता है यह आपको मैं बताऊंगा। हुकूमत, मैं फिर कह रहा हूं, चंद दिन की मेहमान। अवाम के साथ हाथ या नून लीग के साथ हाथ, बड़े मियां साहब किस बात पर सख्त गुस्से में हैं। और तीसरी खबर आपको यह भी दे दूं, 4 वीडियोस आने वाली हैं, अचानक से बुर्ज उल्टने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं, आपको पता है कि 3 रोज से एक प्लानिंग चल रही थी। प्लानिंग यह चल रही थी कि किसी तरीके से इमरान खान के वोट बैंक को खत्म करने के लिए, वोट बैंक को खराब करने के लिए इमरान खान के साथियों को एक ऐसी हुकूमत दी जाए जिस हुकूमत को लूली लंगड़ी हुकूमत हम कहते हैं, जिस हुकूमत को इंतहाई खराब तरीन हुकूमत कहा जाए, यानी उनको हुकूमत में तो बिठा दिया जाए, हाथ भी बांध दिए जाए, पांव भी बांध दिए जाए, कोई फैसला खुद ना कर सके, फिर आवाम को कहा जाए कि जनाब ये देखें, ये है इमरान खान, ये कुछ नहीं कर सकी, यानी इसके नामजद करदा उम्मीदवारान कुछ नहीं कर सके, कोहर यूब कुछ नहीं कर सके, ये सारा कुछ किया जाए। बड़े बड़े लोग आए, बड़ी प्लानिंगें की गई। कप्तान को पता था, कप्तान जेल में होकर भी इनको ऐसा खिला रहा है, इनको ऐसा रुला रहा है, इनको ऐसा मजा चिखा रहा है कि ये सारे परेशान हैं। आज माना, आज इकरार किया ना आसफ अली जरदारी ने भी, मियां शहबाज शरीफ ने भी, तो हमको राब्ते कर रहे थे, बैकडोर राब्ते कर रहे थे, किसी तरीके से आजाद उम्मीदवार, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हुकूमत बना ले। खुद इकरार किया, जो मैं 3 दिन पहले कह चुका था, आज इन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुद ये इकरार किया। तो ये कर रहे थे, पर इनकी कोशिश थी किसी तरीके से यह किया जाए और तहरीक इंसाफ का जोर तोड़ा जाए। लेकिन इमरान खान ने एक ही बात कही थी, मुझे मेरी असल सीटें दे दो, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मुझे मेरी असल सीटें दे दो, मेरी असल सीटें मुझे मिल जाएंगी तो मैं इक्तदार, मेरी टीम इक्तदार में आ जाएगी, मैं अपनी असल सीटों के अलावा कोई आपसे कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। मुल्क की मुआशरत की बात होगी, आप तो बिल्कुल सबसे आगे खड़ा हूंगा, मुल्क के इस्तेहकाम की बात होगी, आगे खड़ा हूंगा। जब ये सारे कुली आजमा चुके तो अब आखिरकार इनको हर तरफ से मायूसी हुई। कप्तान ने, याद करें आपको क्या कहा था, कप्तान ने कहा था
جب اقتدار کا وقت ہوگا کہ ایک دوسرے کو گالیاں نکالنے والے، ایک دوسرے کو برا برا کہنے والے سب کٹھے ہو جائیں گے اقتدار کا مزہ لینے کے لیے۔ اور آج سے پہلے بھی یہ کٹھے اسی طرح ہوئے، کپتان نے بے نقاب کر دیا، کپتان جیت گیا، کپتان کی بات سچ ثابت ہوئی۔ اب بھی کپتان نے یہی کہا تھا اور اسی طرح ہوا۔ وہ بلاول جو میاں شہباز شریف کے متعلق، اسحاق ڈار کے متعلق کیا کہتا تھا، وہ شہباز شریف جو ان کو چیلنج کرتا تھا، کیا چیلنج کرتا ہوں تمہیں، مناظرے کا چیلنج ہوتا تھا، حالات کا چیلنج ہوتا تھا۔ آج تو اس طرح بیٹھے تھے جیسے کچھ ہے ہی نہیں۔ تو آج پھر نظریہ کس کا جیتا؟ عمران خان کا۔ آج پھر کون جیتا؟ عمران خان جیتا۔ خبر آپ کو دے دوں، اگلے 1 سے 2 ماہ بعد آپ کو اچانک حلقے کھلتے نظر آئیں گے۔ جب حلقے کھلتے نظر آئیں گے تو کئی سیٹیں، کئی وزارتیں ڈوب جائیں گی، کئی سیٹیں دوبارہ تحریک انصاف میں آ جائیں گی، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے، اور کپتان کی جیت پر مہر لگ جائے گی۔ دوسرا آپ کو بتا دوں میں، یہ جو سارا معاہدہ ہوا ہے، یہ پنجابی کا ایک فکرہ ہے نا، انا منڈیری ہو رہی ہیں مرمور اپنے کار، تو یہ تینوں جماعتوں نے آپس میں یہی تقسیم کیا ہے۔ ان کا پلان ہے کہ کے پی کے میں اپنا گونڈا لگا کر شاید تحریک انصاف کے لوگوں کو دبا سکیں گے۔ یہ ان کی غلط فہمی ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ وہاں پر مینڈیٹ دیا ہے عوام نے، اور عوام اپنے مینڈیٹ کا تحفظ کرے گی۔ اب ہوگا کیا؟ سن لیجیے، 4 روپے کی روٹی نہیں ملے گی، سستی بجلی نہیں ملے گی، سستی گیس نہیں ملے گی، کر ہی نہیں سکتے، خود اقرار کر چکے ہیں۔ نوکریوں کا انبار نہیں لگے گا، انڈسٹری نہیں چلے گی، کیونکہ ان کا ویژن نہیں ہے، 17 ماہ میں یہ نہیں کر سکے۔ اب پھر یہ یہی نعرہ لگائیں گے، ہاں ان کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اور اس میں ذہن میں رکھیں، اب تو تحریک انصاف اسمبلیوں کے اندر ہے، تحریک انصاف زور میں ہے۔ اب تحریک انصاف ان کو بتائے گی، اب حلقے بھی کھلیں گے، اب کرپشن کے خلاف بات بھی ہوگی، اب اسمبلیوں کے اندر، عدالتوں کے اندر، اسمبلیوں کے باہر، عدالتوں کے باہر ہر جگہ مجمع لگے گا۔ لکھ کے رکھ لیجیے گا۔ اور یہ حکومت آئینی عہدے پورے ہونے کے بعد، خبر دے دوں، ان کے بہت سے افراد بھاگ کر یا تو اپنی پارٹی چھوڑ دیں گے، تو یا پھر تحریک انصاف کی طرف رجوع کرے گی۔ نوٹ کر لیجئے گا میری اس بات میں۔ میاں شہباز شریف کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے، وہ ہاتھ جو شہباز شریف نے نواز شریف کے ساتھ کیا، وہ ہاتھ اب شہباز شریف کے ساتھ ہو گیا ہے۔ صرف آئینی عہدے پورے ہو لینے دیں، کچھ وقت گزرنے دیں، اس کے بعد پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی نہیں، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، ایم کیو ایم اور مسلم لیگ کاف سمیت دیگر ان کے ساتھ شامل جماعتیں بالکل ماضی کا قصہ بنتی جائیں گی۔ ایک اور آپ کو بڑی خبر دے دوں، 4 ایسی ویڈیوز آ رہی ہیں، ان 4 ویڈیوز کے بعد اقتدار کے ایوانوں میں ایک کھلبلی مچ جائے گی۔ ایسے ہی 4 ویڈیوز ہیں جو ہلا کے رکھ دیں گے، جو ان سب کو بتا کے رکھ دیں گے کہ کہاں پہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ آپ ان کے اقتدار کے پہلے مہینے ہی خود اندازہ لگا لیں گے کہ رانا عظیم نے جو کہا تھا اسی طرح ہو رہا ہے، ہمیشہ کی طرح۔ مزید کیا ہوتا رہے گا وقت سے پہلے آپ کو بتائیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔